अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आपके सामने 3-4 ख़बरें रखने जा रहे हैं। पहली ख़बर है आपके सामने इद्दत निकाह केस में अल्लामा साद रिज़वी ने इज़हार ख़याल किया है। 7 फरवरी को वॉइस न्यूज़ पर बात करते हुए उनका कहना था कि इद्दत निकाह केस में जो फ़ैसला सुनाया गया है वो अदालती तारीख़ पे एक धब्बा है, एक बदनुमा धब्बा है, और ऐसे फ़ैसले पहले भी अदालतों ने किए जिन्हें उनको फिर धोने के लिए कई साल लग गए। ये भी एक ऐसा दाग है जिसे धोने में उन्हें बहुत वक्त लगेगा। उनका कहना था कि शरीयत हो या अदालत, किसी की ज़ात के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। ये सारे फ़ैसले वो वक्ती फ़ैसले हैं जिनको ना कौम मानती है ना जहन कबूल करता है। ऐसे फ़ैसले पहले भी हुए, जैसा कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो के ख़िलाफ़ फ़ैसला दिया जिसे कौम ने कबूल नहीं किया। माज़ी करीब में आसिया मसीह का फ़ैसला भी एक ऐसा फ़ैसला था जिसे कौम ने कबूल नहीं किया। ये ऐसे फ़ैसले हैं जो वक्ती हैं और ऐसे फ़ैसले नहीं जो हक़ाइक़ पर मबनी हों। वीडियो देखिए कि वो क्या कह रहे हैं। इस्लामी मजहबी सियासी जमात के सरबराह हैं जो इस वक्त बानी तरीके इंसाफ जो हैं उनके खिलाफ एक फैसला आया इद्दत निकाह केस के हवाले से, उस पर तरीके लब्बैक ऑफिशियली अपना क्या मौक़िफ़ रखती है? देखें, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने ये कहा है कि शरीयत हो या कोर्ट हो, पाकिस्तानी कोर्ट हो या शरीयत मुताहरा हो या पाकिस्तानी जितना भी जनाब कोर्ट सिस्टम है वो हो, ये किसी के खिलाफ ज़ाती तौर पर इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। और ये सारे फैसले वो वक्ती फैसले हैं जिनको कौम ना दिल से कबूल करती है ना ज़हन से कबूल करती है। ऐसे फैसले पहले भी हुए जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब मरहूम के साथ, और उसके बाद पाकिस्तान में ऐसे फैसले कई देखे गए। आप माजी करीब के अंदर आसिया मसीह का केस था, वो भी एक ऐसा फैसला था जिसे कौम ने कबूल नहीं किया। और ये भी एक ऐसे फैसले हैं जो वक्ती फैसले किए गए हैं, और ये ऐसे फैसले नहीं हैं जो हकायक पर मबनी हैं। हाँ, हकायक पर बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जिनको चलाया जाए तो वो मुजरिम ठहरते हैं, लेकिन वो नहीं चलाया जाता। ये अपनी जनाब क्या कहते हैं, एक वो जो कोर्ट सिस्टम है उसके माथे पर एक कलंक लगा दिया जाता है हर 10, 15, 5, 7, 8 साल बाद, बल्कि हर जमहूरी हुकूमत के तकरीबन एक कुछ अरसा गुजरने के बाद कोर्ट सिस्टम के माथे पर एक ऐसा कलंक लगा दिया जाता है जिससे कौम का एतबार इस सिस्टम से उठ जाता है। तो ये फैसले भी एक ऐसे हैं जो एक मजाक तो हो सकते हैं, एक कलंक तो हो सकते हैं, एक कोर्ट सिस्टम के माथे का स्याह धब्बा तो हो सकते हैं, लेकिन ये फैसले नहीं हो सकते। इसके बाद उनसे 9 मई के मुतालिक सवाल किया गया, जिस पर उनका कहना था कि बानी पीटीआई बहैसियत सरबराह तो ज़िम्मेदार हैं, वो इस बात का जवाब खुल कर दें जो चीज़ें हुई हैं, लेकिन एक तरीके से उन पर ज़िम्मेदारी नहीं आती क्योंकि सब कुछ उनके गिरफ्तार होने के बाद हुआ। जिन लोगों ने गिरफ्तार होने के बाद ये सब कुछ किया वो पीटीआई छोड़ चुके हैं। बानी पीटीआई गिरफ्तार थे, वो जब बाहर आए तो उन्होंने इस वाक़े की मज़म्मत की। इसका मतलब है कि वो उस चीज़ के हक़ में नहीं थे जो कुछ हुआ। वीडियो देखिए कि वो इस बात का जवाब दें और खुलकर जवाब दें जो चीजें हुई हैं, और लेकिन एक तरीके से उन पर जिम्मेदारी नहीं आती कि सब कुछ उनके गिरफ्तार होने के बाद हुआ है। तो वो जो गिरफ्तार होने के बाद जिन लोगों ने किया है वो पीटीआई छोड़ चुके हैं। तो दो चीजें हैं, ये तो एक है पहले बातें की, एक है मौके के ऊपर, एक है मैं कोई बात आज कर रहा हूँ 5 साल बाद वो वाकया रूनुमा हो गया, तो बातें तो मुख्तलिफ होती हैं। लेकिन ये था कि बानी पीटीआई गिरफ्तार थे और सारा कुछ हुआ और वो बाहर आए तो उन्होंने उसकी मजम्मत की, तो इसका मतलब है कि वो तो ऐसे के हक में नहीं थे। बहरहाल ये इसका जवाब तो वो खुद ज्यादा बेहतर तरीके से दे सकते हैं। मेरे नजदीक तो ये है कि कोई बंदा गिरफ्तार हो और पीछे से कुछ हो तो इसका जिम्मेदार तो वो शख्स नहीं होता। इसके बाद उनसे नवाज शरीफ के मुतालिक सवाल किया गया कि क्या आप समझते हैं कि नवाज शरीफ वाकई वोटों के ज़रिए
یا کسی کے کندھوں پر سوار ہو کر سلیکٹڈ کے طور پر سامنے آ رہے ہیں۔ اس پر علامہ سعد رضوی کا کہنا تھا کہ حالات بتا رہے ہیں کہ نواز شریف ملک واپس آنے پر قانون کے سامنے پیش ہوئے یا قانون ان کے سامنے پیش ہوا۔ آپ ان کی ویڈیو دیکھیے اور سنیے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ اچھا حافظ صاحب، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ نواز شریف صاحب واقعی ووٹوں کے ذریعے وزیر اعظم چوتھی مرتبہ بننے جا رہے ہیں، یا کسی کے کندھوں پہ سوار ہو کر یا سلیکٹڈ کے طور پر آ رہے ہیں سامنے؟ دیکھیں، یہ بات تو حالات بتا رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب کیا ملک واپس آنے پر قانون کے سامنے پیش ہوئے ہیں یا قانون ان کے سامنے پیش ہوا ہے۔ بنتا تو یہ تھا کہ نواز شریف صاحب جب پاکستان آئے تھے تو وہ قانون کے سامنے پیش ہوتے۔ وہ ایک لیو پر گئے تھے، میڈیکل ریلیف کے بنیاد پر، یہاں سے گئے تھے لندن علاج کے نام پر، لیکن وہاں انہوں نے بھرپور جناب اپنی تب آزمائی کی ہر چیز پر، اور جو ان کی طبیعت ہے ان پر، اور یہاں سے سارے کابینہ بھر بھر کر ان کے پاس جاتی رہی، اور جب وہ واپس آئے تو ان کو چاہیے تھا وہ قانون کے سامنے پیش ہوتے، لیکن قانون سارا جا کر اسلام آباد ایئرپورٹ پر ان کے سامنے پیش ہو گیا۔ تو یہ تو باتیں ساری واضح ہیں قوم کے سامنے، اس میں ڈھکی چھپی کوئی بات نہیں کہ وہ کندھوں پر سوار نہیں، وہ اس مرتبہ سر پر سوار ہو کر آ رہے ہیں۔ اگلی خبر آپ کو دیتا چلوں۔ اگلی خبر ہے عمران خان کا جیل سے پیغام۔ عمران خان نے کہا کہ میں نے کبھی ڈیل کی نہ کبھی کروں گا، میں اپنے مقصد پر کھڑا ہوں اور کھڑا رہوں گا۔ آپ کا فرض ہے کہ 8 فروری کو نکلیں اور ووٹ کاسٹ کریں۔ اگلی خبر ہے کہ پنجاب کی 3 جیلوں میں قیدیوں نے اپنا حق رائے دہی استعمال کیا۔ اڈیالہ جیل راولپنڈی سے پہلا غیر حتمی غیر سرکاری نتیجہ آپ کو بتا رہے ہیں کہ اڈیالہ جیل راولپنڈی میں قیدیوں نے اپنا حق رائے دہی استعمال کیا اور اس کے مطابق تحریک انصاف کو 4500 ووٹ ملے، جبکہ نون لیگ کو صرف 400 ووٹ پڑے۔ اس کے بعد اٹک جیل سے تحریک انصاف کو 945 ووٹ ملے اور نون لیگ کو صرف 40 ووٹ ملے۔ اور اسی طرح سے ڈیرہ غازی خان کی جیل ہے راجن پور، جہاں پی ٹی آئی کو 327 ووٹ ملے جبکہ نون لیگ کو صرف 23 ووٹ ملے۔ اس کے علاوہ آپ کو آخری خبر دیتے چلیں کہ اقوام متحدہ کا ہیومن رائٹس کمیشن نے حکومت پاکستان سے مطالبہ کیا ہے کہ اس وقت تحریک انصاف اور اس کے کارکنان کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے ہمیں اس پر گہری تشویش ہے۔ تحریک انصاف کو جلسے جلوس سے روکا گیا، خواتین کو گرفتار کیا گیا، تشدد کیا گیا، جیلوں میں ڈالا گیا اور امیدواران کو لمبے عرصے تک جیل میں رکھا گیا ہے اور انہیں کسی طرح کی مہم چلانے کی اجازت نہیں تھی۔ عدلیہ سے بھی انہوں نے کہا کہ ان کیسوں کو جلدی چلایا جائے اور انہوں نے ہماری عدلیہ کو ایکسپوز کیا ہے۔ یو ایس تھنک ٹینکس کا بھی کہنا تھا کہ اس طرح کے الیکشن سے پاکستان میں استحکام نہیں آ سکتا، بلکہ اس الیکشن سے غیر یقینی بڑھے گی۔ حکومت کو چاہیے کہ انتخابات صاف اور شفاف کروائے جائیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔